join टॉप ग्रेड। आप हैरान हो रहे होंगे कि अगर मैंने ऑलरेडी एक फिजिकल एकेडमी ज्वाइन कर ली है, उनके ऑनलाइन सिस्टम्स भी हैं, देन व्हाई आई एम रिकमेंडिंग यू, आई एम गिविंग यू माई रिकमेंडेशन कि आप topgrade.pk को ज्वाइन कर लें। सो इसकी मल्टीपल रीजंस हैं। सबसे पहले नंबर पे सबसे पहली जो रीज़न मैं आपको देना चाहूँगा वो ये है कि आप topgrade.pk से अपने वीक टॉपिक्स के लेक्चर्स सुन सकते हैं। मे बी अगर आप फिजिकल एकेडमी में जा रहे हैं, वहाँ पे कोई भी आपका टॉपिक मिस हो गया, राइट, मे बी आपका प्रैक्टिकल था या मे बी किसी वजह से, डिस्टर्बेंस की वजह से आप लेक्चर नहीं सुन पाए प्रॉपरली, तो आप अपने उस वीक टॉपिक को topgrade.pk के थ्रू प्रिपेयर कर सकते हैं, उसके लेक्चर को सुन सकते हैं। लेट मी शो यू हाउ। सो ये देखें आप जाते हैं जी ये topgrade.pk के नेशनल एमडी कैट के होम पेज पे, इसमें बायोलॉजी पे गए से, तो यहाँ पे आपको मिलेंगे वीडियो लेक्चर्स, और उसमें आप देखें कि आप कोई भी ओवरऑल आप चूज़ करें सेक्शन, जैसे सेल स्ट्रक्चर एंड फंक्शन, इसमें से मे बी आप सेल मेम्ब्रेन को चूज़ कर लें और आप इसकी वीडियो देख लें, राइट। सो अगर फ़र्ज़ करें कि ये टॉपिक आपका मिस हो गया था एकेडमी में, तो आप इसकी वीडियो यहाँ से देख के अपनी बेहतरीन तैयारी जो है वो कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप यहाँ से प्ले करेंगे और ऑफ कोर्स इसके थ्रू आपकी कह लें कि आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं इंशाल्लाह इस पर्टिकुलर टॉपिक के, वो ऑल एंगल से क्लियर हो जाएंगे। दूसरे नंबर पे आप टॉपिक वाइज एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस कर सकते हैं। सिंपली आप ये कर सकते हैं कि आपका कल एकेडमी में जो टेस्ट होना है, आप इस बात को यकीनी बना सकते हैं कि उस टेस्ट में आपका 100% स्कोर आए। नाउ यू वुड बी अमेज्ड, ये कैसे मुमकिन है? लेट मी शो यू। मैं आपको दोबारा डेमो देता हूँ। जस्ट इमेजिन करें कि आपका कल टेस्ट है, मे बी से मैं कहता हूँ जी आपका फिज़िक्स का टेस्ट है, मे बी इसका वर्क एंड एनर्जी का। अब वर्क एंड एनर्जी पे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पे इसके अंदर 4 फर्दर टॉपिक्स हैं। अगर आप चाहें तो एक एक टॉपिक करके, सो एक टॉपिक आप पढ़ें बुक से और उसका टेस्ट दें, फिर दूसरा टॉपिक और तीसरा टॉपिक बाय टॉपिक अगर आप चाहें तो इवन कलेक्टिवली से देखें, एक एक टॉपिक करके भी, या इवन अगर आप चाहें तो आप कलेक्टिवली इन सारे टॉपिक्स का टेस्ट क्रिएट कर सकते हैं। सो ये मे बी आप 200 MCQs का भले टेस्ट क्रिएट कर लें इसके थ्रू, राइट। और इस टेस्ट को आप अटेम्प्ट करें। जो जो सवाल आपके गलत होंगे उन गलत सवालों से आप सीखते चले जाएं। फॉर एग्जांपल ये स्टेटमेंट पढ़ें, ऑप्शंस पढ़ें, बेस्ट आंसर अपना चूज़ करें। गलत हो गया कोई बात नहीं, इसकी गलती से सीख लें। तीसरे नंबर पे यू कैन रिवाइज योर सिलेबस यूजिंग आवर फास्ट रिवीजन नोट्स। देखें नेशनल एमडी कैट टेक्निकली स्पीकिंग 8 से 10 किताबों का इकट्ठा इम्तिहान है। आज तक आपने इतने बड़े सिलेबस का इकट्ठा इम्तिहान नहीं दिया, राइट। तो स्पेशली फ्रेशर्स, चलो रिपीटर्स ने लास्ट ईयर दिया होगा। तो इसमें मैं ये कहना चाहूँगा कि हमने फास्ट रिवीजन की इंपॉर्टेंस को मद्देनज़र रखते हुए एक टूल डेवलप किया है फास्ट रिवीजन नोट्स, जिसमें हमने बड़ा सिस्टमेटिक वे में इंफॉर्मेशन को ऑर्गेनाइज किया है, ताकि जो रिवीजन आपने टेक्स्ट बुक से कई घंटे लगा के करनी है वो आपकी मिनटों में हो जाए। लेट मी शो यू कि ये रिवीजन आप कैसे कर सकते हैं। सो ये हम चलते हैं जी topgrade.pk के फास्ट रिवीजन नोट्स पे चलते हैं। सो देयर वी गो। इसमें मे बी जी अब हम चलते हैं से केमिस्ट्री पे चलते हैं, केमिस्ट्री में रिवीजन नोट्स पे चलते हैं, और इसमें हम मे बी इंट्रोडक्शन टू फंडामेंटल केमिस्ट्री, इसके अंदर आप से उठा लें जी कॉन्सेप्ट ऑफ मोल एंड एवोगाड्रोस नंबर, इसकी स्लाइड्स आप देख लें, राइट। सो ये स्लाइड्स आपके सामने आ गई, और इन स्लाइड्स की मदद से आप अपना जो केमिस्ट्री का कंटेंट है वो ये इस पर्टिकुलर टॉपिक का, उसके जो अहम 3 पॉइंट्स हैं उनको बड़ी जल्दी से बड़े कम टाइम में आप रिवाइज कर सकते हैं। सो ये बेसिकली वही स्लाइड्स हैं जिन पे हमारे टीचर्स ने आपके लिए स्मार्ट बोर्ड पे लेक्चर्स भी रिकॉर्ड किए हैं। सो अगर आप लेक्चर अटेंड किया है आपने, आपको लेक्चर अटेंड करने के साथ साथ नोट करने की ज़रूरत नहीं है, आपका पूरा फोकस लर्निंग पे रहना चाहिए।
کیونکہ جو نوٹڈ لیکچرز آلریڈی آپ کے سامنے یہ ڈیجیٹل لے آؤٹ کے اندر موجود ہیں. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ کے جو موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں وہ فاسٹ ریویژن نوٹس کے تھرو ریوائز ہو جائیں گے. اس میں ہم نے انفارمیشن کو 3 بنیادی شکلوں میں آرگنائز کیا ہے: ٹیبلز، فلو شیٹس اینڈ بلٹ پوائنٹس. اس کے علاوہ ہم نے فردر ان چیزوں کی انڈرسٹینڈنگ کو انہینس کرنے کے لیے اندر جگہ جگہ کوسچنز انکارپوریٹ کیے ہیں, اور اس کے علاوہ کئی جگہوں پہ ویڈیوز ڈالی ہیں, کئی جگہوں پہ کمپیوٹرائز فوٹوگرافس ڈالی ہیں اور اینیمیشنز ڈالی ہیں. سو لیکن جو بیسک کور فلاسفی ہے 3 مین چیزیں ہیں: بلٹ پوائنٹس, ٹیبلز اینڈ فلو شیٹس. سو ہم نے ساری کی ساری بکس کے اندر جو اسکیٹرڈ انفارمیشن ہے اس کو بڑی زبردست ترتیب لگا کے آپ کے سامنے دے دیا ہے اپنے فاسٹ ریویژن نوٹس کے تھرو, وہ بھی کلرڈ لے آؤٹ کے اندر. ویسے اگر آپ کو کوئی ریویژن نوٹس ملتے بھی ہیں کنونشنل اکیڈمیز کے, بلیک اینڈ وائٹ اینڈ بورنگ نوٹس ہیں, اندر سائڈ بائی سائڈ کوسچنز بائس بھی ان کے اندر نہیں ہوتی کہ یہاں سے کوسچن کیسے آنا ہے. سو یہ بڑے ہی ہینڈی نوٹس ہیں, ون آف آر موسٹ لوڈ ماڈیولز بائی دا تھاؤزنڈز آف اسٹوڈنٹس کنٹری وائڈ. سو میں ضرور سجیسٹ کروں گا کہ اگر آپ نے نیشنل ایم ڈی کیٹ میں جا کے بیٹھنا ہے 2022 میں, ان نوٹس کے تھرو ایک دفعہ ضرور جائیے گا. بہت سارے کی پوائنٹس انشاءاللہ آپ کے مائنڈ میں اس کے ٹوکن سے سٹک ہو جائیں گے. چوتھا اور بھی بڑا فائدہ ہے topgrade.pk کو جوائن کرنے کا. اگر آپ آلریڈی ایم ڈی کیٹ کی تیاری ایک اکیڈمی سے کر رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ آپ ٹاپک وائز پی ایم سی کے اور ایون دوسرے پروونسز کے پاسٹ کوسچنز کی پریکٹس کر سکتے ہیں. ٹاپک وائز پاسٹ کوسچنز میں پورے دعوے کے ساتھ کہتا ہوں topgrade.pk کے علاوہ کوئی بھی سسٹم, کوئی بھی آن لائن اکیڈمی, کوئی بھی ڈیجیٹل اکیڈمی, کوئی بھی پلیٹ فارم نہیں دے رہا. سو یہ جسٹ ہمارا ایک ایکسکلوسیو فیچر ہے, کیونکہ ہماری ٹیم نے, ہنڈریڈز آف پیپل کی ٹیم نے اوور دا ایئرز محنت کر کے ایک ایک کویشچن کر کے ان کو سارا ڈیٹا کمپائل کیا ہے فرام اکراس دا کنٹری, اور اس کو زبردست طریقے سے ارینج کر کے ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے. سو آئی وڈ سجیسٹ یو کہ آپ ہمارا کویشچن بینک سے ٹاپک وائز ایم سی کیوز کی پریکٹس ضرور کریں. بلکہ میں تو اسٹوڈنٹس کو یہ کہا کرتا ہوں کہ لیسٹ تھنگ جو کہ آپ کو ٹاپ گریڈ سے کرنی چاہیے نا, 100% اسٹوڈنٹس کو کرنی چاہیے کہ سارے پاس کویشچنس کو پریکٹس کر لیں. کیونکہ آف کورس جو بھی پی ایم سی کا پیپر بننا ہے وہ کسی نہ کسی پروونس کے ٹیچرز نے ہی بنانا ہے نا, رائٹ. سو ہمارا یہ جو پول ہے پاس کویشچنس کا, یہ سارے پروونسز کے ایگزامینرز کے مائنڈس کو کلیکٹیولی ریپرزینٹ کرتا ہے فار ایچ ٹاپک. سو یہ اس کی بیسٹ تھنگ ہے. لیٹ می شو یو کہ ہر ٹاپک کے ٹاپک جو کویشچنز ہیں ٹاپک وائز وہ کیسے آپ کو اس کے تھرو مل سکتے ہیں. سو لیٹس گو ٹو دا کویشچن بینک, لیٹس گو ٹو بایولوجی دس ٹائم. اس کے اندر ہم پریکٹس کویشچنز پہ جائیں گے. پریکٹس کویشچنز میں آپ پاس کویشچنز پہ چلے جائیں. پاس کویشچن میں اگر آپ دیکھیں تو این ایم ڈی کیٹ کے سیمپل پیپر کے کویشچنز ہیں, سیمپل پیپر کے کویشچنز جو لاسٹ ایئر پی ایم سی نے خود سے 3600 روپیز کے پیڈ ٹیسٹ دیے تھے, وہ بھی ان کے ایف ایل پیز تھے, ہم نے ان کو بھی پکڑ کے ٹاپک وائز ارینج کر دیا. اور اس کے بعد ایم ڈی کیٹ کے پاس کویشچن یو ایچ ایس والے, پھر اے کے یو کے پاس کویشچنز, اور ای کیٹ کے پاس کویشچنز, اور نمس کے پاس کویشچنز, اور ایٹا کے پاس کویشچنز, اور ایون این ایم ڈی کیٹ کے جو پاس کویشچنز ہیں. دیکھیں یہ سارے کے سارے کویشچنز آپ کو اس کے تھرو مل جائیں گے. سو آپ کوئی بھی پرٹیکولر یونٹ چوز کریں, مے بی آپ چوز کریں بایولوجیکل مالیکولس. اس میں سے فار ایگزامپل ابھی آپ نے اگر پروٹینز کو تیار کیا ہے, اس میں سے 65 پاس کویشچنز آپ کو مل جائیں گے. سو ان 65 کویشچنز کو آپ پریپیئر کر لیں, ان کا ٹیسٹ کریٹ کریں اور ان سب کو اٹیمپٹ کریں. جو جو کویشچن آپ کا غلط ہو اس غلط سوال سے آپ لرننگ لے لیں, اس کی ایکسپلینیشن پڑھ کے سیکھ لیں کہ اس میں یہ سوال آپ کا کیوں غلط ہوا ہے. سو انشاءاللہ فائنل ایگزام میں, پی ایم سی کے فائنل ایگزام میں جو بھی پروٹینز میں سے کویشچن آئے گا وہ انہی کویشچنز میں سے ہی کوئی کویشچن ہوگا.